बजाय इसका कि हम उनके हिम्मत हम उनका हौसला बनते हैं, वो हमें हौसला दे रहे थे। मैं मोहम्मद अली जो हमारा एक शहीद है चरसदा का, उसके भाई और उनके वालिद साहब से जब मेरी मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि ये तो एक मेरा बेटा शहीद है, मेरे 3 और भी हैं। लास्ट टाइम तो सिर्फ मोहम्मद अली गया था, इस हम 4 हो जाएंगे अगर इमरान खान साहब ने कॉल दी। उसके अलावा दूसरा हमारा जो चरसदा का शहीद था, उसके चार छोटी बेटियां और 2 बेटे थे। वो छोटे छोटे बच्चे, उनको देख के हमें बड़ी तकलीफ होती है। वो अगर हमसे कल को सवाल करे, रियासत से सवाल करे कि मेरे वालिद का क्या कसूर था, क्यों उसको गोली मारी थी, क्या वो दहशतगर्द था, क्या वो रियासत के खिलाफ था, क्या वो पाकिस्तान के खिलाफ था, हम तो वहाँ पे पुरअमन तौर पे अपने जो हमारे जायज़ मुतालिबात हैं उसके लिए हम प्रोटेस्ट करने गए थे। तो ये सवाल तो पूछेंगे, ये सवाल इन सवालों का जवाब तो देना पड़ेगा किसी ना किसी दिन आपको। लेकिन आज जो है वो उनको खुद को उन्होंने ताकतवर समझा हुआ है। लेकिन इंशाल्लाह हम इन अपने शहदा को ना भूलने देंगे, इनको हम जिंदा भी रखेंगे, इनके नामों को भी जिंदा रखेंगे। जितने भी हमारे शहीद हैं, 2 हमारे एबटाबाद में शहीद हुए हैं, एक हमारा कोहाट में शहीद हुआ है, एक हमारा पंजाब में शहीद हुए हैं, 2 हमारे बलूचिस्तान में शहीद हुए हैं। तो इन सब शहदा को इंशाल्लाह हम याद रखेंगे और पाकिस्तानी कौम जो है वो अपने इन शहीदों के साथ खड़ी है जिनको बेगुनाह तौर पर शहीद किया गया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं बाग नरान में मौजूद हूं। कल जहां यौम शहदा मनाया जाएगा, आप ये देख सकते हैं, ये वो तहरीक इंसाफ के नौजवान हैं जिनको डी चौक में गोलियां मारकर शहीद किया गया था। ये तारिक खान शहीद शांगला से, सानहा इस्लामाबाद गोली क्यों चलाई, सानहा इस्लामाबाद, ये तो सब लिखा हुआ है, सानहा इस्लामाबाद गोली क्यों चलाई। इमरान अब्बासी शहीद हरीपुर से, अब्दुल रशीद शहीद किला अब्दुल्ला बलोचिस्तान, ताजुद्दीन शहीद चारसद्दा से, अब्दुल कादर शहीद एबटाबाद, मुबीन मलक शहीद एबटाबाद, मोहम्मद अली शहीद चारसद्दा, अनीस सती शहीद मरी, वली मोहम्मद शहीद पशीन बलोचिस्तान, मलक सदर अली शहीद मर्दान, शफी खान शहीद डीजीहान, मोहम्मद इलियास शहीद कोहाट। तो ये वो तहरीक इंसाफ के लोग हैं जो प्रोटेस्ट करने जो डी चौक पहुँचे थे और वहाँ जो हुआ सब ने देखा। शाहिद अटक साहब, ये तमाम तस्वीरें सामने हैं और ये तमाम तस्वीरें कल यहाँ लगाई जाएंगी और यहाँ कल फातिहा होगी, कल यहाँ यौम शहदा मनाया जाएगा। क्या कहेंगे ये तस्वीरें देखकर आप? जी देखिए, मैं चाहता हूँ इन तस्वीरों का पकड़ने का जो मकसद है कि हमारे पाकिस्तानी कौम इनके चेहरों को पहचाने। ये जो हमारे शहीद है ये हमेशा इनको याद रहे। जी देखिए, हमारा एक ज़िले शाह वहाँ पे लाहौर में शहीद हुआ, तो इमरान खान साहब ने जब एक ज़िले शाह शहीद हुआ तो इमरान खान साहब बड़ा गुस्सा भी थे और जिस तरीके से उन्होंने ज़िले शाह की शहादत को सीरियस लिया। तो आप सोचें कि जब हमारे 12 कारकुनान, ये हमें नॉन है, इनका हमें पता है कि ये शहीद है, लेकिन इस टाइम हमारे 139 दीगर कारकुनान जिनका हमें अभी नहीं पता कि वो शहीद हैं, जिंदा हैं, जेलों के अंदर हैं, वो मिसिंग हैं। तो अल्लाह ना करे कि उनकी शहादत हो, अल्लाह करे वो जेल के अंदर हो, अल्लाह करे वो महफूज हो, हमारी पूरी पाकिस्तानी कौम की ही ख्वाहिश है। लेकिन ये 12 चेहरे हैं जो जिनका हमें पता है, जिनके हमने जनाजे उठाए हैं, जिनके घर हम गए हैं। तो ये तो हमें नॉन है, अननोन का भी हमें नहीं पता। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इन चेहरों को और इन शहीदों को ये हमेशा हम याद रखें, क्योंकि इन्होंने पाकिस्तान में जो सिविल सुप्रीमेसी, जो यहाँ पे हम जो जमहूरियत के लिए जो जदोजहद कर रहे हैं, रूल ऑफ लॉ के लिए जो हम लड़ रहे हैं, तो ये हमारे वो लोग हैं जिन्होंने इमरान खान साहब, जो हम नारा लगाते थे कि जान जाएगी और क्या होगा, तो ये वो लोग हैं जिन्होंने जाने दी इमरान खान और पाकिस्तान के लिए। तो इंशाल्लाह हम अपने इन शहीदों को भूलने नहीं देंगे और ना इन शहीदों का इतना खून सस्ता है कि अगर किसी को ये लगे कि हम इनका हिसाब नहीं करेंगे, ज़रूर होगा हिसाब इन शहीदों का। देखिए, इस टाइम पंडाल जो है हमारा बन रहा है, स्टेज के ऊपर भी काम जारी है। कल यहाँ पे इंशाल्लाह हम अपने जितने भी हमारे डी चौक के शहदा हैं उनकी मग़फ़िरत के लिए हम दुआएं करेंगे। ये देखिए, शहीद तो वैसे भी जो अल्लाह पाक कुरान में कहता है कि उनको आप मुर्दा ना है कि वो ज़िंदा हैं, लेकिन हम उनके दर्जात की बुलंदी के लिए इधर कुरान खानी, जितने हमारे कारकुनान वहाँ पे ज़ख्मी हुए थे या हमारे वो कारकुनान जिन्होंने सोबतें बर्दाश्त की, और इस टाइम हमारे 10-12 हज़ार से ज़्यादा कारकुनान जेलों के अंदर हैं, तो हम उन तमाम लोगों के लिए दुआएं मांगेंगे। यहाँ पे इंशाल्लाह इज्तिमाई दुआ भी होगी, हमारे उलमा कराम आके इस मजमे को एड्रेस भी करेंगे, हमारी क़ियादत भी इधर आएगी और यहाँ पे इंशाल्लाह आखिर में हमने जो हमारे शहीद हैं उनके लिए उनकी मग़फ़िरत के लिए हम आखिर में खैरात टाइप भी होगा इसमें कि लोगों को खाना वगैरह खिलाएंगे। तो यही बस प्रोग्राम है, ना कोई सियासी जलसा है, ना सियासी गैदरिंग है। और हमारे जो लोग हैं वो इस टाइम गमज़दा भी हैं, उनकी आंखें भी नम हैं
اور ہمارے وہ شہید جو ہیں وہ انشاءاللہ ہماری یہی کوشش ہوگی کہ انہوں نے پاکستان کی حقیقی آزادی میں اپنی جان کی قربانیاں دی. پوری قوم ان کو ہمیشہ یاد رکھے اور ہماری یہی توقع ہے اپنے پاکستانی قوم سے, بالخصوص خیبر پختونخوا کی عوام سے, کہ وہ کل انشاءاللہ اس دعائی مغفرت میں پروگرام میں. مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو پروگرام ہے کتنے انتظامات ہیں, مطلب کتنے لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آپ, اور یا کیا صرف یہ پشاور کے لوگ ہوں گے یا پنجاب سے باقی صوبوں سے بھی لوگ یہاں پہنچیں گے؟ نہیں جی, یہ دیکھیں یہ تقریباً اس گراؤنڈ میں 25 سے 30 ہزار لوگ کی کیپیسٹی ہے. تو یہ پشاور کا نہیں, یہ پورے خیبر پختونخوا, پورے پاکستان کا, پنجاب کا, سندھ, بلوچستان, جدھر بھی جتنے بھی ہمارے پاکستانی ہیں. جی دیکھیں تحریک انصاف جو ہے وہ نہ کسی مخصوص صوبے کی جماعت ہے, نہ کسی مخصوص لسانیت کی بنیاد کی پر بنی جماعت ہے. یہ پاکستانی قوم کی جماعت ہے. تو پنجاب سے بھی ہمارے لوگ آئیں گے, بلوچستان سے بھی آئیں گے, سندھ سے بھی آئیں گے, کیونکہ ہمارے کارکنات پنجاب کے بھی شہید ہوئے ہیں, بلوچستان میں بھی ہمارے کارکن شہید ہوئے ہیں, اور خیبر پختونخوا کے بھی کارکنان شہید ہوئے ہیں. تو سب اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے انشاءاللہ, اور سب کو دعوت بھی ہے کہ آپ سب نے اس میں شرکت کرنی ہے. تو انشاءاللہ کل 1 بجے یہاں پہ ہم انشاءاللہ 2-2.5 گھنٹے تک یہ ہماری تقریب چلے گی. اور یہاں پہ قرآن پاک ہم نے جتنے ہمارے حلقے ہیں یا جو ادھر آئیں گے تو ان کو ہم نے کہا کہ اپنے ساتھ آپ نے قرآن پاک کا سیٹ لے کے آنا ہے. تو یہاں پہ بیٹھ کے تلاوت کریں گے اور انشاءاللہ ہم اجتماعی دعائیں مانگیں گے. جو یوم شہداء منایا جا رہا ہے, جس میں آپ کہتے ہیں جو ہمارے شہید ہیں ان کی فیملیز بھی آئیں گی, یا جو زخمی ہیں وہ بھی یہاں پہنچیں گے, ان کی فیملیز یہاں پہنچیں گی؟ جی بالکل, ان کو ہم نے دعوت بھی دی ہے, جتنے بھی ہمارے شہید ہیں ان کے فیملیز کو. تو وہ انشاءاللہ کل اس تقریب میں شرکت کریں گی. اور جتنے زخمی ہیں ہم نے ان کی فیملیز کو بھی بلایا ہے. جو ہمارے کارکنان خود زخمی ہوئے ہیں اور وہ چل کے آ سکتے ہیں تو وہ بھی اس تقریب میں شرکت کریں گے. اور یہاں پہ تمام جتنی بھی فیملیز ہیں, میرے خیال میں انشاءاللہ امید ہے کہ CM ہاؤس سے ان کو کالز بھی گئی ہوں گی, اور ان کو ہم نے پراپر دعوت بھی دی ہے, اور یہ انہی کی یاد میں ہے. اور ان فیملیز کو ہم نے یہ پیغام دینا ہے کہ آپ اس مشکل کی گھڑی میں آپ نے پاکستان اور تحریک انصاف کے لیے قربانی دی ہے, تو پوری پاکستانی قوم آپ کے ساتھ اس مشکل کی گھڑی میں کھڑی ہے, اور یہی ہمارا مین مقصد ہے اور یہی ہمارا پیغام ہوگا ان فیملیز کے لیے. اچھا, کل یوم شہداء منایا جائے گا. عمران خان نے جو کہا ہے کہ صرف یہاں نہیں بلکہ پوری دنیا میں یہ منایا جائے گا, اس کے بعد آپ کیا میسیج دینے جا رہے ہیں یہ یوم شہداء منا کے, یا اس کے بعد کی کیا پلاننگ ہے؟ جی دیکھیں, ایک تو یہ کہ ہمارے جو شہید ڈی چوک میں جو ہمارے لوگ شہید ہوئے, اس کے اوپر جو حکومتی رویہ تھا, یا اسپیشلی وہ عطا تارڑ, اس نے جو پریس کانفرنس کی, اس کی جو ہنسی مذاق, اس نے جو چیزیں کی وہاں پہ, ہماری گاڑیوں کو جو توڑا گیا, اسی کے پریس کانفرنس میں فائرنگ جو ہے وہ چل رہی ہے, اور وہ کہہ رہے کہ کدھر ہے فائرنگ. ایک لوگوں کو شہید کیا, نہتے لوگوں, پرامن لوگوں کے اوپر آپ نے فائرز مارے, ان کو سنیپر کے ذریعے مارا, ان کے اوپر شیلز مارے, اور پھر اوپر سے کہتے ہیں کہ جی ہم نے کیا کیا ہے. تو میں اور کیا کہوں, لیکن دیکھیں اللہ ان سے پوچھے گا ضرور. دیکھیں ایک انسان کا قتل جو ہے یہ پوری انسانیت کا قتل ہے. تو جو قاتل ہوں گے ٹھیک ہے, ادھر اس دنیا میں شاید وہ زمین خدا بنے ہوئے ہوں گے, ان کو خود کو اپنے آپ کو بڑا طاقتور سمجھتے ہوں گے, لیکن ایک تو میرے اللہ کا بھی قانون ہے نا, قبر بھی تو سب جائیں گے, ہمارا ایمان ہے, اور قبر کے بعد کی جو زندگی ہے نا, تو ادھر پھر کوئی عوام پہ آپ کی طاقت نہیں چلتی. تو یہ ہمارے جو شہید ہیں, یہ جب یوم محشر کے دن کھڑے ہو کے پوچھیں گے, سوال پوچھیں گے کہ جو ہمیں کیوں قتل کیا گیا تھا, ہمیں کیوں بے گناہ مارا گیا تھا, تو اس کا جواب کون دے گا, کون ہوگا ادھر وہ کھڑے ہو کے؟ ادھر تو لوگوں کو آپ ڈرا بھی لیتے ہیں, دھمکا بھی لیتے ہیں, آپ ان کو کالز بھی کر لیتے ہیں, ان کی فیملیز کو بھی آپ دھمکا دیتے ہیں, اور ان کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ جی آپ لوگوں نے یہ شو کرنا ہے کہ یہ کار ایکسیڈنٹ میں مرے ہیں, آپ ان کی شہادتوں کو بھی چھپا رہے ہیں. لیکن آخرت میں اللہ کے ہاں تو یہ جواب آپ شاید ڈاکٹر صاحب آپ گئے ہیں ان کی فیملیز کے پاس, چرسدہ گئے ہیں, کوہاٹ گئے ہیں, تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, وہ آپ سے کچھ سوال کرتے تھے یا کچھ انہوں نے آپ سے بات کی؟ جی دیکھیں, بجائے اس کا کہ ہم ان کے ہم ان کا حوصلہ بنتے ہیں, وہ ہمیں حوصلہ دے رہے تھے. میں محمد علی جو ہمارا ایک شہید ہے چرسدہ کا, اس کے بھائی اور ان کے والد صاحب سے جب میری ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ایک میرا بیٹا شہید ہے, میرے 3 اور بھی ہیں. لاسٹ ٹائم تو صرف محمد علی گیا تھا, ہم 4 جائیں گے اگر عمران خان صاحب نے کال دی. اس کے علاوہ دوسرا ہمارا جو چرسدہ کا شہید تھا, اس کے 4 چھوٹی بیٹیاں اور 2 بیٹے تھے. وہ چھوٹے چھوٹے بچے, ان کو دیکھ کے ہمیں بڑی تکلیف ہوتی ہے. وہ اگر ہم سے کل کو سوال کرے, ریاست سے سوال کرے کہ میرے والد کا کیا قصور تھا, کیوں اس کو گولی ماری تھی, کیا وہ دہشت گرد تھا,
क्या वो रियासत के खिलाफ था, क्या वो पाकिस्तान के खिलाफ था? हम तो वहाँ पे पुरअमन तौर पे अपने जो हमारे जायज़ मुतालबात हैं उसके लिए हम प्रोटेस्ट करने गए थे। तो ये सवाल तो पूछेंगे, ये सवाल इन सवालों का जवाब तो देना पड़ेगा किसी ना किसी दिन आपको। लेकिन आज जो है वो उनको ख़ुद को उन्होंने ताकतवर समझा हुआ है। लेकिन इंशाल्लाह हम इन अपने शहदा को ना भूलने देंगे, इनको हम जिंदा भी रखेंगे, इनके नामों को भी जिंदा रखेंगे। जितने भी हमारे शहीद हैं, 2 हमारे एबटाबाद में शहीद हुए हैं, एक हमारा कोहाट में शहीद हुआ है, एक हमारा पंजाब में शहीद हुए हैं, 2 हमारे बलूचिस्तान में शहीद हुए हैं। तो इन सब शहदा को इंशाल्लाह हम याद रखेंगे और पाकिस्तानी कौम जो है वो अपने इन शहीदों के साथ खड़ी है जिनको बेगुनाह तौर पर शहीद किया गया है। बहुत शुक्रिया जी। आप ये देख सकते हैं इंतज़ामात जारी हैं, जो भी सूरत हाल होगी आपको दिखाते रहेंगे। ये आपको मैं बैनर्स दिखा सकता हूँ, ये बैनर्स हैं जो बने हुए हैं। बाकी तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखेंगे। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।